अस्सलाम वालेकुम। आज हम नई कहानी लेकर हाजिर हुए हैं जिसका नाम है माँ को मारने वाला बेटा बीमार हो गया। आपने शेयर नहीं किया हो तो शेयर वाला बटन दबा के शेयर कर दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जो कहानी या वाक़ा हम पढ़ने वाले हैं उसका नाम है माँ को मारने वाले बदबख्त बेटे पर फालिज गिर गया। शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट है कि अगर आप में से जो चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली वीडियो जो है उसका नोटिफिकेशन आपको पहुँच सके। वो बड़ा ही बदबख्त था। वालदेन का इकलौता बेटा होने के बाद बेहद लाडला भी था। शुरू दिन से वो बड़ा खुदसर था। उसने कभी अपने वालदेन को अहमियत नहीं दी, उनके खिलाफ बदज़बानी करता, उनके बारे में उसकी ज़बान कैंची की तरह चलती। बसा औक़ात वालदेन को गाली भी दे देता था। उसे इस बात का कोई ख्याल नहीं था कि शरीयत इस्लामिया ने वालदेन की खिदमत पर कितना बड़ा अजर और सवाब रखा है। वो कभी सोचता भी नहीं था कि वालदेन की एताअत व फर्माबरदारी और उनकी इज़्ज़त व एहतराम से दुनिया व आखिरत में किस कदर बुलंद दर्जात मिलते हैं। वालदेन की एताअत व फर्माबरदारी के हवाले से दीन इस्लाम ने जो अजीम तालीम दी है कि माँ बाप को तकलीफ़ देना तो दरकिनार, उन्हें उफ़ कहना भी जुर्म है। इस हुक्म के वो बिल्कुल बरअक्स था। वक़्त के साथ साथ वो परवान चढ़ता गया, मगर उसके दिल व दिमाग में वालदेन की मोहब्बत का जज्बा बेदार ना हो सका। वो कहावत करेला और नीम चढ़ा का मसादक बनता गया कि एक तो वालदेन की खिदमत ना करता, दूसरे वालदेन पर ज़बान दराजी करने में कोई झिझक महसूस नहीं करता था। वो उन्हें अपने जारहाना अल्फाज से तकलीफ़ देता। बाप ने अपनी ज़िंदगी में बेटे की ज़बान से अपने बारे में कभी कलमा खैर नहीं सुना, यहाँ तक कि उसकी मौत आ गई और वो अपने रब से जा मिला। अब घर में इकलौते बेटे के साथ सिर्फ माँ रहती थी। बाप की वफ़ात के बाद भी बेटे में कोई तब्दीली नहीं आई। वो अपनी माँ से हुस्न सलूक के बजाय इंतहाई बदतमीज़ी से पेश आता, बल्कि बाप का साया उठने के बाद तो माँ के साथ उसका रवैया बद से बदतर होता गया। मगर माँ बहरहाल माँ होती है, उसके अंदर औलाद के लिए बेतहाशा मोहब्बत होती है। औलाद लाख सरकशी करे मगर वह सब्र व ज़बत से काम लेती है और हमेशा औलाद के हक़ में भलाई चाहती है। शोहर के इंतकाल के बाद उसे अपने नौजवान बेटे से बहुत तकालीफ पहुंची, मगर इसके बावजूद वह अपने बेटे से शदीद मोहब्बत करती, हमेशा उसे नसीहत करती, बुरे साथियों के साथ मेल जोल रखने, घूमने फिरने, उनकी सोबत अख्तियार करने से मना करती। माँ को अच्छी तरह मालूम था कि बुरे साथियों की सोबत के सबब उसका बेटा सरकश और नाफरमान हो चुका है। उसकी दीन इस्लाम से बेजारी, अखलाक हमीदा से दूरी और पढ़ाई लिखाई से नफ़रत दरअसल बुरी सोबत ही का नतीजा थी। माँ के लाख समझाने बुझाने और नसीहत करने के बावजूद उसके अंदर कोई तब्दीली पैदा नहीं हुई। उसके बरक्स वो अपनी माँ की नसीहत को अपने हक़ में बुरा समझता, बल्कि माँ को गालियाँ बकता था। माँ ने जब देखा कि अब पानी सर से ऊंचा हो चुका है तो उसके सब्र का जाम छलक गया। उसने बेटे को दम की आवेज़ अल्फाज में कहा, तेरी बदतमीज़ी और ज़बान दराजी की हद हो गई। अब भी वक़्त है, सुधर जा और सीधे रास्ते पर चल। अगर तूने अपने आप को न बदला तो मैं अपने भाई से कहकर तुझे आदाब सिखलाऊंगी। इस धमकी का बेटे पर क्या असर होता, उल्टा वो मामू ही पर बरस पड़ा और ओल फोल बकने लगा। उसने मामू को धमकी दी कि अगर उसने मेरे खिलाफ कोई हरकत की तो मैं उसके साथ बहुत बुरी तरह पेश आऊँगा। अब उसकी उम्र कोई 24 साल हो चुकी थी। वो एक हटा कटा जवान लगता था, अपने दफ़ा की ताकत रखता था। कोई उसके ज़ाती मामलात में मदाखलत करता तो वो उस पर बरस पड़ता था। एक दफ़ा उसकी माँ उसे नसीहत आमेज़ कलिमात में कह रही थी, उसे गुनाहनी हरकतों से बाज रहने की तलकीन कर रही थी। इस पर बेटे का पारा चढ़ गया। उसने पाँव से जूता निकाला और अपनी माँ को दे मारा। माँ ने जूते से बचने की कोशिश की, मगर जूता उसकी कमर पर जा लगा। माँ बैठ गई और ज़ारो कतार रोने लगी।
وہ اپنی قسمت کو رو رہی تھی کہ اسے بدبخت بیٹے نے اس کی کوکھ سے کیوں جنم لیا۔ شدید رنج و غم سے اس کا کلیجہ جلس رہا تھا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ ایک دن اس کی کوکھ سے جنم لینے والا جوان ہو کر اسے جوتے مارے گا۔ اس کی زبان سے اپنے نافرمان بیٹے کے لیے بد دعا نکل گئی، بد دعا، اور وہ بھی ماں کی۔ یہ نافرمان بیٹا ماں کو جوتا مارنے کے بعد گھر سے نکل گیا۔ اسے اپنے کرتوت پر کوئی افسوس نہیں تھا۔ وہ حسب معمول بڑے ساتھیوں کی مجلس میں پہنچ گیا۔ گپ شپ میں رات ہو گئی۔ اب وہ تھکا ہارا گھر واپس آیا۔ اس نے اب بھی یہ جاننے کی کوشش نہیں کی کہ اس کے ظالمانہ رویے سے ماں کو کتنی تکلیف پہنچی ہے، اور وہ بستر پر لیٹ گیا اور کھراٹے لینے لگا۔ ادھر ماں کا حال یہ تھا کہ اسے مارے رنج و غم کے نیند نہیں آ رہی تھی۔ صبح ہوئی، نافرمان بیٹا پوری نیند کے بعد بیدار ہوا، اور یہ دیکھ کر اس کی حیرت کی انتہا نہ رہی کہ اس کا وہ ہاتھ مفلوج ہو چکا ہے جس سے اس نے ماں کو جوتا مارا تھا۔ اس کا دہانا ہاتھ بے حس و حرکت ہو گیا ہے۔ اس نے فوراً دروازہ بند کر لیا اور چیخ چیخ کر رونے لگا۔ ادھر ماں بھی صبح سویرے بیدار ہو کر گھر کے ضروری کام نپٹا رہی تھی کہ اسے نافرمان بیٹے کی چیخنے چلانے کی آواز سنائی دی۔ وہ اس آواز کی طرف لپکی۔ بیٹے کی حالت دیکھ کر اس کی آنکھیں بھر آئیں۔ آخر تھی تو ماں کی محبت کا اندازہ بھلا کون کر سکتا ہے۔ بیٹے کو ماں کی نافرمانی کا بدلہ مل چکا تھا۔ اب ماں کے سامنے بیٹے کی شفا یابی کے لیے دعا اور آہوازاری کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا۔ اس نے فوراً ہاتھ آسمان کی طرف اٹھا دیے۔ وہ اللہ تعالیٰ کے دربار میں گڑ گڑا رہی تھی، بیٹے کی حق میں دعائے خیر کر رہی تھی، پروردگار سے بیٹے کا ہاتھ ٹھیک ہو جانے کے لیے رو رو کر فریاد کر رہی تھی، مگر آسمان کا فیصلہ صادر ہو چکا تھا۔ ناظرین، آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس نافرمان بیٹے کا کتنا بیانک انجام ہوا، جس نے جوتا مارتے ہوئے اپنی عمر رسیدہ ماں کی ذرا بر پرواہ نہیں کی تھی۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ نے اس نافرمان اور نالائق بیٹے کا کیا حشر کیا کہ جس ہاتھ سے اس نے ماں کو جوتا مارا تھا وہ ہاتھ ہمیشہ کے لیے مفلوج ہو گیا۔ یہ عرش کا فیصلہ تھا، مگر غور کریں اس ماں کی اپنے نافرمان بیٹے سے محبت اور ہمدردی پر۔ کتاب قصص و ماس من عقوق الوالدین کے مؤلف کے یہ الفاظ ہیں، ذرا اس ماں کا دل بھی دیکھو جس نے اپنے ساتھ بیٹے کے ظالمانہ سلوک کو یکسر فراموش کر دیا، اور بیٹے کی حالت زار دیکھ کر اس کی شفا یابی کے لیے بارگاہ الہی میں اس کے ہاتھ بے ساختہ اٹھ گئے۔ میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا، کیا اس جہان رنگ و بو میں اولاد کے حق میں ماں باپ کے دل سے بھی زیادہ نرم گوشہ رکھنے والا کوئی دل پایا جاتا ہے؟ میں اس سوال کے جواب کے لیے ہاتھ پھیلائے کھڑا ہوں۔ یہ تھی آج کی ویڈیو کو شیئر نہیں کیا تو شیئر لائک کر دے۔ سبحانک اللہم و بحمدک و اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔